बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूजीलैंड। लोधरा राजापुर के एक मशहूर ब्यूटी पार्लर के अंदर दुल्हन को उस वक्त कत्ल कर दिया जाता है जबकि वो बारात के लिए तैयार हो रही होती है और बारात ऑलमोस्ट हॉल के करीब पहुंच चुकी होती है। ऐसे में दुल्हन को कजन ने कत्ल कर दिया। इस सारे मामले के अंदर क्या अब नई चीजें सामने आई हैं कि ये मामला कब से चल रहा था, सिद्रा और मुदस्सिर का कब से आपस में रिश्ता था, यानी कि दोनों कजन भी थे, दोस्ती भी थी। और फिर ऐसा क्या हुआ कि सिद्रा से मोबाइल फोन भी ले लिया गया और वो किसी से राब्ता नहीं कर सकती थी, उस पे भी सख्तियां की गई घर वालों के दबाव में आके। और जगह शादी के लिए वो मान तो गई थी, लेकिन दूसरी तरफ मुदस्सिर जो कि उसका कजन था, वो इस सारे मामले के ऊपर दिल में क्या रंजिश लिए बैठा था। और मेहंदी से 4 रोज पहले भी इस घर में क्या हुआ, आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। और इसके साथ साथ मुदस्सिर के हवाले से कुछ चीजें नई सामने आई हैं कि मुदस्सिर आखिर कारोबार क्या करता था। शादी से 4 रोज पहले जब इन दोनों खानदानों का झगड़ा होता है तो उस वक्त मुदस्सिर को क्या तानेबाजी की गई, क्या उसे कहा गया और क्या इन तमाम बातों की वजह से उसने ये इंतहाई कदम उठाया है। हमारी सोसाइटी का ये अलमिया है कि हमारे इर्द गिर्द ऐसे लोग जो कि हमें लग रहा होता है कि मेंटली तौर पे डिस्टर्ब हैं, उनको खातिर में ही नहीं लाया जाता, क्योंकि हमारे यहाँ जो ज़हनी बीमारी है इसको बीमारी समझा ही नहीं जाता और ना ही किसी को डॉक्टर को चेक करवाया जाता है। तो लिहाजा मुदस्सिर की ज़हनी हालत उस वक़्त से ही ख़राब थी जिस दिन उसको पता चला था कि सिद्रा की शादी की तारीख पक्की कर दी गई है। और ये तमाम जो मामला है ये सब जानते थे, यानी कि दोनों की फैमिलीज़ के साथ-साथ इनके जो ख़ानदान के लोग हैं जो करीब-करीब रहते हैं, सबको पता था कि मुदस्सिर और सिद्रा का आपस में क्या ताल्लुक है। लेकिन इसके बावजूद मुदस्सिर को नज़रअंदाज किया गया कि उसकी ज़हनी कैफियत ठीक नहीं है, ये कोई इंतहाई कदम ना उठा दे, क्योंकि शादी करीब आते ही दोबारा से मुदस्सिर ने रिश्ते के लिए अपनी फैमिली को भेज दिया था। मेहंदी में 1 रोज बाकी था और ये फैमिली दोबारा से उधर पहुंचती है रिश्ते के लिए कि वहां ना कर दी जाए, इनकार कर दिया जाए और सिद्रा का हाथ मुदस्सिर के हाथ में दे दिया जाए, यानी कि दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। जिसमें कि सिद्रा के जो वालिद हैं उन्होंने क्या चीजें कही, क्या बातें कही, वो तो मैं आगे चल के आपसे शेयर करूंगी। लेकिन इस वक्त जो इस सारे मामले के ऊपर नई नई चीजें सामने आ रही हैं, उनकी क्या हकीकत है कि असल क्या मामला है, पहले मैं वो आपसे शेयर करती हूँ। राजापुर की 21 साला दुल्हन सिद्रा, इसको कत्ल कर दिया गया और फिर कत्ल के बाद जो इसकी फुटेजेस सामने आई वो तो दिल दहला देने वाली थी। इस लड़की की तदफीन भी कर दी गई है। इस वक्त इसके घर वाले सरापा एहतजाज हैं और इंसाफ मांग रहे हैं कि उन्हें इंसाफ दिया जाए। और इंसाफ वो कहते हैं इसी सूरत में मिलेगा कि मुदस्सिर को इसी तरह की मौत दी जाए, यानी कि जितनी अजियत उसने गला काट कर हमारी बेटी को दी है उतनी ही अजियत मुदस्सिर को दी जाए और फिर वो कहते हैं कि शायद हमें सुकून मिल जाए। मुदस्सिर महबूब शेख और सिद्रा के वालिदैन के दरमियान 14 अप्रैल को जो झगड़ा हुआ है, इनके करीबी लोग बताते हैं कि शायद ये झगड़ा ही इस सारे मामले की जड़ बना है। मुदस्सिर का कारोबार इस वक्त सामने आया है, पहले मैं वो आपसे शेयर करती हूँ। एक करियाने की दुकान है जो मुदस्सिर चलाता है और ये दुकान उसी गली में है जहाँ पे सिद्रा और मुदस्सिर के घर हैं, यानी कि दोनों एक तो कजन है, सिद्रा मामू की बेटी है और मुदस्सिर फुफ्फो का बेटा है। सिद्रा और मुदस्सिर जो है ये बचपन में इकट्ठे खेलते रहे हैं, फर्स्ट कजन है और जिसकी वजह से दोनों में बहुत ज्यादा दोस्ती थी। और यहाँ तक दोस्ती बताई जाती है कि जैसे कि इनका एक गांव में घर है और इन्हें किसी भी चीज के लिए शहर जाना पड़ता है, कोई चीज खरीदनी हो तो अक्सर औकात आज से कुछ साल पहले सिद्रा मुदस्सिर के साथ शहर भी चली जाती थी, जैसे कि कजन आपस में मिलके चले जाते हैं। तो घर वालों को किसी तरह का कोई एतराज नहीं था, दोनों की फैमिलीज का एक दूसरे के घरों में आना जाना था, बच्चे एक जगह पे ही खेलते थे और एक जगह पे ही बड़े हुए, आपस में जाहिर है बच्चों की फिर दोस्ती होगी। बताया ये जाता है कि सिद्रा के वालिद ने बारात से चंद घंटे पहले मुदस्सिर को जिस हालत में देखा था तो वो काफी ज्यादा परेशान हो गए थे। 2023 में मुदस्सिर और सिद्रा के घर वालों को किस बात का इल्म हुआ था कि सिद्रा से फिर जब मोबाइल फोन छीन लिया जाता है और उस पर पाबंदी लगाई जाती है,
ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है जो कि लोधरा सिटी के एक मशहूर ब्यूटी पार्लर में पेश आता है, जिसे देखकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि इसकी अब वीडियोज़ भी सामने आ गई हैं। मुदस्सिर को देखा जा सकता है कि वो सिदरा के गर्दन पे छुरी चलाने के बाद अपने आप को भी मजरूब करता है, यानी अपनी गर्दन भी काट लेता है और उसके बाद कलमा पढ़ता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि वहां पे लहूलुहान गिरा हुआ है। सिदरा की तो मौत वाक़या हो चुकी है, लेकिन ये जो लड़का है वीडियोज में देखा जा सकता है कि ये कलमा पढ़ रहा है। हालांकि जो इसने काम किया है उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है, क्योंकि अगर कोई शादी से इनकार कर रहा है या जिनकी बेटी है वो रिश्ता नहीं देना चाहते, तो इसका मतलब ये नहीं है कि किसी की जान ले ली जाए इसके बदले। दोनों के घर एक ही गली में है, कजन है, हमसाए भी हैं। बताया तो यही जा रहा है कि दोनों खानदानों की आपस में पहले बहुत अलेख सलेख थी, यानी दोनों खानदानों का आपस में इतना आना जाना था कि लगता था ये एक ही घर के तमाम फर्द हैं। 2020 में पहली दफा मुदस्सिर ने सिदरा से इजहार मोहब्बत किया, जिसपे कि सिदरा ने भी खुशी का इजहार किया, और दोनों कम उम्र हैं तो इस वजह से एक दूसरे के घरों में आना जाना था। कजन होने की वजह से शहर भी इकट्ठे आते जाते थे, तो किसी को इतना इस हवाले से पता नहीं चला, और टाइम आहिस्ता आहिस्ता गुजरता रहा और दोनों की मोहब्बत भी इस दौरान परवान चढ़ती रही। तकरीबन 2023 में इनके घर वालों को 2023 के शुरू में पता चलता है कि सिदरा और मुदस्सिर की आपस में दोस्ती है या जो भी मामलात हैं। तो जब इनके घर वालों को पता चलता है तो सिदरा के घर वाले जो हैं वो ना सिर्फ उसे सख्ती से डांटते हैं, उनके वालिद, उनकी वालदा, बल्कि उसको मुकम्मल मना कर देते हैं कि वो अपनी फुफ्फो के घर नहीं जाएगी। यानी कि कुछ ऐसा उन्हें पता चला होगा कि जिस पे वालदा को भी तशवीश हुई और वालिद को भी, तो उन्होंने मना कर दिया, सख्ती करना शुरू कर दी, और अपनी बेटी को उन्होंने बिठा के ये समझाया कि ये जो लड़का है मुदस्सिर, ये किसी सूरत भी तुम्हारे काबिल नहीं है। वो इसलिए कि ना तो ये पढ़ा लिखा है, अनपढ़ है, दूसरे नंबर पे ना इसके पास कोई काम है, सारा दिन ये आवारागर्दी करता है दोस्तों के साथ। इसके हवाले से कोई भी हमसे बात ना करना और ना तुम्हारी दोबारा शिकायत आए, लिहाजा इस लड़के से अब दूर रहना। सिदरा को घर वालों ने इस हद तक समझा दिया था कि उसके पास कोई मोबाइल फोन जो था भी वो भी ले लिया गया था, ताकि वो किसी तरह का कोई राब्ता मुदस्सिर से ना रखे। 2023 में मुदस्सिर अपने घर वालों को ये कहता है, जब उसे पता चलता है कि सिदरा पे भी पाबंदी लगा दी गई है, जाहिर है दोनों के जो रिश्तेदार हैं वो एक दूसरे के घरों में आते जाते हैं और कोई ना कोई बात आगे तक पहुंचा देते थे। तो जब मुदस्सिर की फैमिली को पता चलता है कि ये सारा मामला हुआ है, तो फौरी तौर पे मुदस्सिर अपनी वालदा को भेजता है कि मामू से जाकर रिश्ते की बात करो। वालदा जाके वहां पे बात करती हैं, तो उनके जो भाई हैं यानी कि जो मुदस्सिर के मामू हैं, वो आगे से कहते हैं कि ना तुम्हारा बेटा पढ़ा लिखा है, ना कोई काम करता है, आवारा फिरता है, वो इस काबिल नहीं है कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता उसे दूं, और मैंने अपनी बेटी की जिंदगी खराब नहीं करनी, क्योंकि जो मुदस्सिर के मामू हैं इनकी भी टोटल सिर्फ 2 बेटियां हैं, और इनके घर में जो बड़ी बेटी थी वो सिदरा ही थी, जिसकी उम्र अब 21 साल थी। और जब ये मामला उनके इल्म में आया था, आज से तकरीबन 6-7 साल पहले, यानी 2020 में उनके इल्म में ये बात आई थी, तो उस वक्त तो सिदरा की एज काफी कम थी, इसलिए उन्हें अपनी बेटी को दबाव डालकर मना कर लिया था कि वो मुदस्सिर से दूर रहेगी। अब मुदस्सिर जो है उसने फिर कोशिश की कि किसी तरीके से वो कोई काम शुरू करे कि उसे रिश्ता मिल जाए, तो उसने अपने घर के नीचे ही एक करियाने की छोटी सी दुकान बना रखी है, और इस दुकान में उसने मुख्तलिफ ज़रूरत की चीज़ें रखी हुई हैं कि गाँव के लोगों को जिन चीज़ों की बेसिक ज़रूरत हो तो वो यहाँ से ले लें। तो लिहाजा ये दुकान बना लेता है, और इसको ऐसा लगता है कि अब दुकान बनाने से या मेरे इस काम से मामू खुश होंगे और वो मुझे रिश्ता दे देंगे। दोबारा रिश्ता भेजा जाता है और दोबारा से फैमिली जाती है रिश्ता लेने के लिए सिदरा का, लेकिन दोबारा से फिर इनकार कर दिया जाता है। और इसी तरह अब बताया तो इनकी फैमिली की तरफ से ये जाता है कि तकरीबन 4 दफा मुदस्सिर के घर वाले रिश्ता लेकर सिदरा की फैमिली के पास गए, लेकिन सिदरा के वालिद के साथ साथ जो उनकी वालदा है उन्होंने भी इसको रिफ्यूज कर दिया कि किसी सूरत भी ये रिश्ता तय नहीं हो सकता है। और इसकी वजह लड़के का पढ़ा लिखा ना होना और उसका कोई काम ना करना, तो यही बेसिक वो मेन चीजें थी जिसकी वजह से वो बार बार इनकार कर रहे थे कि चाहे उसने दुकान भी बना ली है, वो मुतमईन नहीं थे कि अपनी बेटी का हाथ इस लड़के को दें। अब चंद रोज पहले जब मुदस्सिर को ये पता चलता है
کہ سدرا کی بات پکی ہوگی ہے، یعنی کہ شادی کی تاریخ طے ہوگی ہے، تو اس کا ٹوٹلی جو رویہ ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے. نہ وہ کسی سے بات کرتا ہے، نہ کھاتا پیتا ہے، عجیب و غریب حرکتیں کرتا ہے، جس کی وجہ سے جو اس کے ماموں ہیں سرفراز یعنی سدرا کے والد، انہیں بھی تشویش ہوتی ہے. مدثر کے گھر والے بھی کافی پریشان ہوتے ہیں. مدثر اپنے گھر میں جاتا ہے اور ان کو مجبور کرتا ہے کہ رشتہ لے کے ادھر دوبارہ جائیں. کسی صورت بھی سدرا کی شادی کہیں اور نہیں ہونی چاہیے اور نہ میں ایسا ہونے دوں گا. اب اگر ایک بات یہاں پہ یہ کہی جائے کہ ان دونوں فیملیز کو کچھ بھی پتا نہیں تھا، تو یہ محض ایک، کیونکہ یہ اتنا بڑا وقوع ہو چکا ہے تو دونوں فیملیز خواہ اس کو جھٹلاتی رہیں کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا، پہلے کبھی کوئی بات نہیں ہوئی، ہمارے علم میں کبھی کوئی بات نہیں آئی، تو یہ محض جھوٹ بول رہے ہیں. دونوں کی جو فیملیز ہیں اچھی طرح جانتی تھی، اور مدثر نے اپنے والدہ کو کہا کہ وہ دوبارہ سے میرا رشتہ لے کر جائیں، ورنہ میں کوئی بڑا ایسا کام کروں گا کہ جو سب یاد رکھیں گے. اور اس کے بعد اس کی والدہ جاتی ہیں مہندی سے ایک روز پہلے. دوبارہ سے نہ صرف وہ جاتی ہیں بلکہ مدثر کے والد اور یہ سب لوگ مل کے جاتے ہیں. جا کر سدرا کے والد سے بات کرتے ہیں اور اس کی والدہ سے کہ ہمیں رشتہ دے دیں، آپ کہیں اور باہر نہ کریں، کیونکہ جو دلہا تھا، نعیم نامی دلہا ہے، وہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ان کا دور کا رشتہ دار ہے جو سدرا کی فیملی ہے. جب وہ لوگ رشتہ مانگنے کے لیے آتے ہیں تو سدرا کے والد ظاہر ہے وہ مشتعل اس لیے ہوئے ہوں گے کہ انہوں نے ان سے کہا کہ اب تو ہماری بیٹی کی کل مہندی ہے، میں اتنے پیسے لگا کے شادی کی تیاری کر چکا ہوں، آپ یہ کیا سارا معاملہ میرے سامنے لے کے آ گئے ہیں، خدا کے لیے آپ لوگ ہماری جان چھوڑ دیں. میں کل بھی کہتا تھا اور آج بھی کہتا ہوں، آپ لوگوں کا بیٹا اس قابل نہیں ہے کہ میں اپنی بیٹی کی شادی اس کے ساتھ کروں. میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں ہمیں پریشان نہیں کریں. اور یہ بات پھر اتنی بڑی کہ دوسری طرف سے بھی منت سماجت تک کی گئی، یعنی مدثر کی فیملی کی طرف سے، کہ کسی طرح یہ رشتہ دے دیا جائے، کوئی مسئلہ مسائل زیادہ نہ ہو جائے. جس پہ کہ سدرا کے والد نے کہا کہ کچھ نہیں ہوگا، اور جہاں ہم نے رشتہ طے کیا ہے ہم وہیں شادی کریں گے، آپ لوگوں کو آنا ہے آ جانا، نہیں آنا نہ آنا. اور پھر اس سے بات بڑی جب مدثر کے حوالے سے انہوں نے باتیں کی کہ یہ نکما ہے، نالائق ہے، آوارہ پھرتا ہے، اور تم لوگوں نے کیسے سمجھ لیا کہ یہ میری بیٹی کے قابل ہے. شاید یہی وہ باتیں تھی کہ جس سے دونوں خاندانوں میں لڑائی اتنی بڑی ہے. ان کی فیملی کے ہی لوگوں کا بتانا ہے کہ بہت زیادہ ان کی شدید قسم کی لڑائی ہوئی مہندی سے ایک روز پہلے، اور پھر یہ لوگ اپنے گھر واپس چلے جاتے ہیں. لیکن اس کے باوجود مدثر شاید اپنا ذہن بنا چکا ہوتا ہے کہ اب وہ کوئی ایسا کام کرنے والا ہے. وہ دوبارہ سے سدرا کے گھر آ جاتا ہے، یعنی اگلے روز مہندی کے روز، اور آ کے اپنے ماموں سے کہتا ہے کہ مجھے بتائیں کیا کام کرنا ہے. اور بڑے اچھے طریقے سے مہندی میں جو اس کے سپرد کیے جاتے ہیں کام، وہ تمام کام یہ انجام دیتا ہے. کھانا وغیرہ لگوانا اور مہمانوں کو ڈیل کرنا، یہ کچھ بہتر اس دن نظر آتا رہا ہے، سدرا کے والد کا یہ بتانا ہے. اور پھر اگلے روز بارات کا دن ہوتا ہے. صبح 11 بجے سدرا اپنی چچی کا فون لے کر بیوٹی پارلر چلی جاتی ہے، یعنی کہ اس کے پاس اپنا فون نہیں تھا، اپنی چچی کا موبائل لیتی ہے اور بیوٹی پارلر چلی جاتی ہے. اب سدرا کی والدہ بتاتی ہیں کہ کسی کو پتا نہیں تھا کہ کس پارلر میں سدرا نے دلہن بننے جانا ہے. یہ خاندان کے ہی کسی بندے نے مخبری کی ہے اس لڑکے مدثر کو، اس کو بتایا ہے کہ وہ کس جگہ پہ تیار ہونے کے لیے گئی ہے. وہ 11 بجے چلی گئی تھی اپنا سارا سامان لے کر، اور ساتھ اس کی خالہ گئی تھی. اسی دوران شام 4 بجے سدرا کے والد مدثر سے کہتے ہیں کہ بارات آنے والی ہے اور ان کے لیے پھول نہیں خریدے، تو لہٰذا ہم جلدی سے پھولوں کا انتظام کر لیتے ہیں اور شہر چلتے ہیں. جس پہ کہ مدثر فوری طور پہ تیار ہو جاتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے اپنے ماموں کے ساتھ شہر. کیونکہ سدرا کا کوئی بھائی نہیں تھا، وہ 2 ہی بہنیں ہیں، تو جو ماموں ہے وہ بہت زیادہ محبت رکھتا تھا، عزیز رکھتا تھا مدثر کو، اور کوئی بھی کام ہوتا تھا تو مدثر کو ہی کہتا تھا، اور مدثر بھی بیٹوں کی طرح ان کے گھر جا کر تمام کام بھی کرتا تھا. اور مدثر کا ان کے گھر، یعنی جب یہ بات نہیں پتا چلی تھی تو بہت زیادہ آنا جانا تھا، اور بعض اوقات یہ ادھر ہی سٹے کر لیتا تھا. جب یہ پھول لینے جاتے ہیں، چونکہ وہ پہلے سے ذہن بنا رکھا ہوتا ہے اس نے، اس کے پاس چھریاں وغیرہ بھی ہوتی ہیں جو اس نے تیز کروا رکھی ہوتی ہیں. پھولوں والی دکان پہ ماموں کو کھڑا کر کے وہ کہتا ہے کہ آپ یہاں سے پھول وغیرہ خریدے، بس میں ابھی آیا، یہ کہہ کے چلا جاتا ہے. جب وہ پہنچتا ہے تقریباً 5:30 کے قریب بیوٹی پارلر کے باہر، تو اندر نوک کرتا ہے. پارلر کی لڑکی کہتی ہے کہ آپ
کو کیا کام ہے, کس سے ملنا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہاں پہ ہماری دلہن تیار ہو رہی ہے, میری کزن, میں نے اس سے بات کرنی ہے, اس کے والد نے کوئی ضروری پیغام بھیجا ہے, وہ پیغام اسے دینا. جس پہ کہ لڑکیاں منع کر دیتی ہیں کہ لیڈیز پارلر ہے اور بھی دلہنیں تیار ہو رہی ہیں, لہٰذا آپ اندر نہ آئیں. جس پہ کہ سدرا کی خالہ وہ بھی اسی پارلر میں موجود ہوتی ہیں. جب انہیں پتا چلتا ہے کہ یہاں پر مدثر آیا ہے اور کوئی والد کا پیغام دینا چاہ رہا ہے سدرا کو, تو وہ کہتی ہیں کہ اسے آنے دیں. لیکن پھر یہ باہر آتا ہے اور اسی دوران اسے ایک فون سنتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے سی سی ٹی وی فوٹیج میں. وہ سدرا کے والد کا فون تھا جو کہ 6 بجے کے قریب آتا ہے. وہ اسے فون کر کے کہتے ہیں کہ میں نے پھول خرید لیے ہیں, تم کہاں رہ گئے ہو, بارات آنے والی ہے اور تم ابھی تک نہیں پہنچے, ہم نے گھر واپس جانا ہے. جس پہ کہ یہ جلدی میں کہتا ہے کہ فون بند کرے, میں آ رہا ہوں. اور یہ کہتے ہی یہ پارلر کے اندر چلا جاتا ہے اور جا کر سدرا کو یہ کہتا ہے کہ تم میرے سے اور کیا چاہتی ہو مجھے بتاؤ, اور پھر ساتھ ہی اس کا گلا کاٹ دیتا ہے. اس دوران جو لڑکیاں ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ تو خوفزدہ ہو گئی تھی, لیکن سدرا کو اس نے تشدد کا نشانہ بھی بنایا. تھوڑا بہت وہ اس نے اٹھنے کی کوشش کی کیونکہ وہ چیئر پہ بیٹھی تھی اور آلموسٹ تیار ہو چکی تھی, تو اس نے اٹھنے کی کوشش کی. اسی دوران اس نے اسے تشدد بھی کیا اور پھر اس کا گلا کاٹ دیا. اور جیسے ہی اس کا گلا کاٹا تو پھر اس نے اپنے آپ کو بھی مضروب کیا, اپنا گلا بھی کاٹ لیا, اپنے آپ کو بھی چھریوں سے اس نے ضربیں لگائی ہیں. تو یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے. اور مہندی سے ایک روز پہلے مدثر نے اپنے گھر والوں کو دوبارہ سے بھیجا تھا کہ کسی طرح سدرا کا ہاتھ اسے دے دیا جائے, اور اگر نہیں دیں گے تو پھر کوئی بہت بڑا معاملہ ہوگا. لیکن سدرا کے گھر والے اور اسی طرح مدثر کے گھر والے اب کہہ رہے ہیں کہ اس کی ذہنی حالت اس وقت ٹھیک نہیں تھی, وہ بہت ہی مینٹلی ڈسٹرب لگ رہا تھا. اگر لگ رہا تھا تو پھر کیوں نہیں کوئی خیال کیا گیا کہ ایٹ لیسٹ اپنی بیٹی کا آپ لوگ خیال کرتے, اسے جس پارلر میں بھیجا گیا تھا اس کے ساتھ کوئی 2-4 آدمی بھیج دیتے کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مسئلہ ہو تو وہ معاملے کو سنبھال لیں. اسی طرح جو مدثر کے گھر والے ہیں انہیں پتا تھا کہ ان کا بیٹا اتنا ڈسٹرب ہے اور شادی کے لیے یہ باتیں کہہ رہا ہے کہ اگر ابھی بھی مجھے ہاتھ نہ انہوں نے سدرا کا دیا تو میں کچھ بہت بڑا کرنے والا ہوں. تو اگر ایسا معاملہ تھا تو انہیں بھی اپنے بیٹے کو دیکھنا چاہیے تھا, ایٹ لیسٹ اس کی ذہنی حالت کے لیے اس کسی ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے تھا. تو ان تمام چیزوں کو دونوں خاندانوں نے نظر انداز کیا ہے, اور پھر ان کا جو خوفناک جھگڑا ہوتا ہے مہندی سے ایک دن پہلے, وہ شاید اس سارے معاملے کی وجہ بنا ہے, جس میں کہ ایک دوسرے کو انہوں نے بہت زیادہ تانے دیے ہیں. دوسری طرف یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مدثر کا جو ایک سٹیٹس سامنے آیا ہے, جو کہا جا رہا ہے کہ اس نے 4 بجے کے قریب لگایا تھا, وہ میں نے خود بھی چیک کیا ہے اس کے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کے اوپر. جو سٹیٹس ہے وہ اب نہیں لگایا گیا, یعنی بارات کے روز 4 بجے نہیں لگایا گیا, بلکہ یہ 2023 میں سٹیٹس اس وقت لگایا گیا تھا جب سدرا کے گھر والوں کو پتا چل گیا تھا کہ اس طرح یہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں, اور سدرا پہ کافی سختی کی گئی تھی کہ وہ نہ تو مدثر سے کوئی بات کرے گی, نہ اس کے سامنے جائے گی, نہ ان کے گھر جائے گی. تو والدہ اور والد نے منع کیا تھا, ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے تھے. شاید سدرا نے بھی بات چیت کرنا چھوڑ دی ہو, دونوں ہی کم ایج تھے تو گھر والوں نے سمجھایا ہوگا. سدرا تو سمجھ گئی لیکن مدثر شاید نہیں سمجھ سکا. اور یہ تمام معاملہ جو ہے اس میں ہمیں سائیکولوجیکلی طور پہ بھی چیزیں نظر آتی ہیں کہ اگر مدثر کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں تھی تو اسے کسی ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے تھا. سائیکی سے ریلیٹڈ کوئی معاملہ ہو تو ہمارے ہاں فیملیز اس معاملے کو دبانے کی کوشش کرتی ہیں کہ اگر کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس گئے تو پورا خاندان سمجھے گا کہ ان کا بچہ یا بچی پاگل ہو گئے ہیں, یا وہ ادویات پہ لگ جائے گا تو اسے پاگل سمجھا جائے گا. یہی وہ وجوہات ہیں جنہیں نظر انداز کیا جاتا, تو اس طرح کے خوفناک واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں. سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.